इकबाल ने कहा था ना, अपने मन में डूबकर पाजा सुरागे जिंदगी। तू अगर मेरा नहीं बनता ना बन, अपना तो बन। और जो अपना भी नहीं है, जिसको ये नहीं पता कि मैं कौन हूं, 22वें ग्रेड का अफसर हो और दर्जा चहारम के मुलाजिम को सलूट कर रहा हो, तो लोग कहेंगे इसके पता ही नहीं कि मेरा मनसब क्या है। अशरफुल मखलूकात हो, वलकद कररमना बनी आदम का ताज सर पे सजा हो, खलीफातुल्लाह अलल अर्द हो, अल्लाह का नायब हो, लेकिन पत्थरों को पूज रहा, दरख्तों को माबूद मान रहा, मट्टी के मादुओं को खुदा समझ रहा। उसे पता ही नहीं था कि मैं कौन हूं। इंसान की तारीख तो इतनी शर्मनाक है कि ये जो मछली पकड़ने के लिए कांटे के साथ जो केचवा लगाया जाता है, एक जमाने में ये भी इंसान का माबूद रहा। बिच्छुओं को, सांपों को, हशरातुल अर्ज को, चौपायों को, जलती आग को, बहते पानी को और चलती हवाओं को इंसान ने अपना माबूद माना। दरख्तों को खुदा समझा, अपने हाथों से तराशे हुए मट्टी के मादुओं को, पत्थरों के असनाम को और लकड़ी के औसान को अपना खुदा माना। अजराम फलकिया को, मज़ाहर फितरत को और जानवरों को अपना माबूद समझता रहा। इसे पता ही नहीं था कि ये सारी कायनात तो मेरी खिदमत के लिए पैदा की गई। ऐ तमाशा गाहे आलम रूए, तो तू कुजा बहरे तमाशा मी रवे, वल्लज़ी खलक़ लकुम मा फिल अर्द जमीआ। ये दरख्त इसलिए पैदा किए गए हैं कि हमें छांव फराहम करें, हमें ऑक्सीजन दें, हमें फल फराहम करें, हमारे ईंधन के काम आए। ये पूजा पाठ शुरू कर दी उनकी। चांद सूरज सितारे हमारी राहों में रोशनी उजालने के लिए, ज़ौक़े नज़ारा की तस्कीन के लिए पैदा की गई। इन्होंने उनको पूजना शुरू कर दिया। ये जानवर सवारी के लिए, बार बर्दारी के लिए, दूध और ग़िज़ाई ज़रूरियात की तकमील के लिए पैदा किए गए थे, लेकिन इंसान ने उसको पूजना शुरू कर दिया। ये तो मेरे हुजूर अलैहिस्सलाम आए, जिन्होंने आके बताया, मियाँ ये तेरे मखदूम नहीं है, ये तेरे माबूद नहीं है, ये तेरे मसजूद नहीं है, तेरी दहलीज के नौकर हैं। नहीं तो देख, चांद को पूछता है, ये देख उंगली उठती है, वो टुकड़े होके कदमों में आता है। सूरज को पूछता है, ये देख इशारा होता है, वो भागता हुआ असर के वक्त पे आता है। दरख्तों को पूछता है, जा मैं नहीं तू ही उन्हें मेरा मैसेज दे दे। दरख्त कदमों में आके सजदा रेज होते हैं, दरख्त सलाम पेश करते हैं, पत्थर गवाही देते हैं। अब इंसान की आंख खुली कि जिनको मैं माबूद समझता था, वो तो मेरी दहलीज के नौकर निकले। अब उसका बदला हुआ लहजा देखिए, उसकी तब्दील शुदा टोन देखिए। अब वो बोलता है, फरिश्ता कहने से मेरी तौकीर घटती है, फरिश्ता कहने से मेरी तौकीर घटती है। मैं मसजूद मलाइक हूं, मुझे इंसान रहने दो। कहता है, खबरदार मुझे फरिश्ता भी कहा, इससे मेरी इज्जत में फर्क पड़ता है। इंसान की पेशानी तो मेरे हुजूर, फरिश्ते की पेशानी तो मेरे हुजूर झुकती रही। कांपता है दिल तेरा अंदेशाए तूफान से क्या, ना खुदा तू, बहर तू, कश्ती भी तू, साहिल भी तू। देखा आकर कूचाए जाके गिरेबा में कभी, कैस तू, लैला भी तू, सहरा भी तू, महमल भी तू। वाए नाकामी के तू मोहताजे साकी हो गया, मैं भी तू, मीना भी तू, मस्ती भी तू, हासिल भी तू। आह किसकी जुस्तजू आवारा रखती है तुझे, राह तू, रहरो भी तू, रहबर भी तू, मंजिल भी तू। बेखबर तू जौहरे आईनाए अय्याम है, तू जमाने में खुदा का आखिरी पैगाम है। तू तो खलीफतुल्लाह अलल अर्द है, तू तो नायबे इलाही है, तू तो धरती के सीने का नूर है, तू तो उजाला है कायनात का, तेरे दम से बज़्म आलम में चरागा है। और तू पत्थरों को पूज रहा है, दरख्तों की परस्तश कर रहा है। तुझे खुद ही से भी आशनाई नहीं है, तुझे अपने आप से भी मुलाकात नहीं हुई। आ मोहम्मद अरबी की चौखट पे तू खुद से आशना भी होगा, खुदा आशना भी हो। तो इंसान को ये नूर मिला तो इस दहलीज से मिला, इस चौखट से मिला। सैयद सलीम गिलानी मरहूम का एक नातिया शेर है। वैसे आजकल तो हमारा नाती अदब भी पामाल हो गया, जो हमारी महफिल नात में जिस तरह की शायरी हो रही होती है, बटन ठां कर देते, बटन तां कर देते, निक्की जी हाँ कर दे, कैसे बाजारी लफ्ज़ बोले जा रहे होते हैं। लेकिन ज़रा इस लहजे को देखिए, और मेरी ये सारी गुफ्तगू का खुलासा इस एक शेर में, न खिरद की रोशनी थी न जुनू की आगही थी, न खिरद की रोशनी थी न जुनू की आगही थी। तेरी रहबरी से पहले ये जहां जहां नहीं था, तेरी रहबरी से पहले ये जहां जहां नहीं था। तेरे आस्तां से पहले कोई आस्तां नहीं था, मैं वो ज़मीं थी जिसका कोई आसमां नहीं था।
تو زندگی کا سارا جمال اور خوبصورتی سی دہلیز سے آ کے ملتی ہے. اور اگر کوئی حضور کے در پہ نہیں گیا تو وہ آج بھی اندھیرے میں، آج بھی ظلمتوں کا مارا ہوا ہے. اپنی ہمسائیگی میں دیکھ لیجئے، بہت دور جانے کی ضرورت نہیں ہے. پی ایچ ڈی ڈاکٹر ہے اور بت کے آگے ہاتھ جوڑے کھڑا ہے. اس کی اتنی بھاری بھرکم ڈگری، عقل و بینش، فہم و ادراک اسے نہیں بتا رہے کہ جو اپنے بدن پہ بیٹھی مکھی بھی نہ اڑا سکے تیری ضروریات کا کفیل کیسے ہو سکتا ہے. لیکن وہ ہاتھ جوڑے کھڑا ہے. دوسری طرف ایم بی بی ایس ڈاکٹر ہے، گائے کے پیشاب کو تبرک سمجھ کے چسکیاں لے لے کے پی رہا ہے. اس کی طبع میں کوئی نفاست نہیں. کیا اس کی طب نے اسے کچھ نہیں بتایا؟ اس میں سے اٹھتا ہوا تعفن اس کی طبیعت میں تقدر پیدا نہیں کرتا؟ ایک جانور کا فضلہ ہے لیکن وہ چسکیاں لے کے پی رہا ہے. یہ میں کہانی ان کی سنا رہا ہوں جنہیں حضور کا در نہیں ملا. اور آپ ادھر آئیے، میں نے اپنی مسجد کے واش رومز میں ایک 7 سال کا بچہ دیکھا جو اپنے پانچے کو مل مل کے دھو رہا تھا. تو میں نے جھڑکنے کے لہجے میں کہا کہ تم نے اتنا زیادہ پانی کھول رکھا ہے. تو لجاجت بھرے لہجے میں مجھے جواب دیتا، حضرت میں سکول جا رہا ہوں اور راستے میں گلی سے گزرتے ہوئے کسی جانور کے پیشاب کا چھینٹا میرے پانچے پہ گر گیا تھا. وہ درس نظامی کا فاضل نہیں تھا کہ نجاست خفیفہ و غلیظہ کے حکام پڑھے ہوں. اس نے پہلی دوسری کلاس کا طالب علم ہے اور سکول کا بچہ ہے، اور پانچے کے اوپر جانور کے پیشاب کا پڑا ہوا غیر مری چھینٹا بھی گوارا نہیں کرتا. میں سوچ میں ڈوب گیا کہ اس ڈاکٹر کو تو سمجھ نہیں آئی جو گائے کا پیشاب پی رہا ہے، اور یہ 7 سال کا بچہ کیسے سمجھ گیا؟ اندر سے آواز آئی وہ ہے ڈاکٹر، لیکن اس کے ہاتھ میں دامن محمد عربی کا نہیں ہے. اور یہ ہے بچہ لیکن ماں نے گٹی میں پیار ہی حضور کا دیا ہے، اس لیے تقدس روح تک اتر گیا ہے. تو روشنی تو اس دہلیز سے ملتی ہے. آج بھی دنیا بتوں کے ہاتھ جوڑ کے کھڑی ہے. آج 21ویں صدی ہے اور دنیا ایک طرف چاند پہ پہنچ رہی ہے، ایٹم کا کلیجہ شک کر لیا ہے. آج زمین کی تنابیں انسان نے تھام لی ہے، اور دوسری طرف وہ آج بھی بت کے آگے ہاتھ جوڑے کھڑی ہے، بے بسی کا ادراک اور شعور رکھنے کے باوجود. میرا ایک ملنے والا تھا چائنا میں، تو میں نے اس کو کہا کہ مجھے بتائیے کہ ان لوگوں کی حالت کیا ہے. تو وہ کہنے لگا کہ آسمان کو چھو رہے ہیں. میں نے کہا میں ان کی ترقی کو اپنی آنکھوں سے دیکھ کے آیا ہوں، میں اس کا انکار نہیں کرتا، لیکن میں ان کا مذہبی کلچر اور ان کا دینی تمدن پوچھ رہا ہوں آپ سے. بت پوچھتے ہیں اور ان کے ہاں یہ عادت ہے کہ وہ بت کی رضا جوئی کے لیے اس کے سامنے اپنی کرنسی جلاتے ہیں. اور ان کا اعتقاد باطل یہ ہے کہ جب بت کے سامنے پیسے جلائیں گے تو وہ خوش ہو جائے گا تو اور آپ کو پیسے ملیں گے. اور ساتھ ہنس کے کہنے لگا کہ تھوڑے تھوڑے سیانے بھی ہو گئے. میں نے کہا وہ کیسے؟ کہنے لگا میرا ایک دوست تھا، تو میں نے دیکھا کہ وہ بہت کنجوس ہے، کسی کو چائے کی پیالی پلا کے بھی راضی نہیں ہوتا. لیکن ایک دن میں اچانک اس کے ہاں چلا گیا تو وہ بت کے آگے کرنسی جلا رہا تھا اور کافی زیادہ جلا رہا تھا. تو مجھے حیرت کا جھٹکا لگا کہ اتنی زیادہ، اور یہ تو بہت بخیل ہے. تو مجھ سے نہ رہا گیا تو میں نے آگے بڑھ کے کہا کہ یہ کیا کر رہے ہو، اتنی زیادہ کرنسی جلا رہے ہو؟ تو اس نے کہا یہ اصلی نہیں ہے، یہ فوٹو کاپیاں جلا رہا ہوں. تو میں نے کہا یہ تو اپنے خدا سے دھوکہ کر رہے ہو. اس نے کہا کہ اس کو کوئی پتہ نہیں چلتا اصلی ہے یا نکلی ہے، لیکن اس کے باوجود اس کی غلامی میں پھنسا ہوا ہے. تو ہم یہ بات ہنسنے والی بھی ہے، اور دوسری طرف اللہ کا شکر بجا لانے کی ہے کہ اللہ نے ہمیں توحید کا تعقل عطا کر دیا ہے. اپنی ذات